बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज चूँकि आखिरी दिन है, 30 जून शुरू हो गया है, बिलाखिर वो इंतज़ार ख़त्म हो चुका है और जून के महीने का या इस हुकूमत ने अगर ये कहा जाए कि पिछले चंद महीनों का सबसे बड़ा मार्का सरअंजाम दे लिया है, कारनामा सरअंजाम दे लिया है, तो वो मैं आपको बता देता हूं कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान अब से चंद घंटे पहले मुआहदा तय पा गया है और IMF ने भी इस बात की तस्दीक कर दिया है कि पाकिस्तान और उनके दरमियान निगोशिएशंस कामयाब रही हैं। लेकिन हैरान कुन तौर पर पाकिस्तान को जो 6 अरब डॉलर मिलने थे, ये 6 अरब डॉलर नहीं मिले। पाकिस्तान के साथ एक स्टैंड बाय एग्रीमेंट हुआ है और स्टैंड बाय एग्रीमेंट का मतलब ये होता है कि आप वक्ती तौर पर एक मुआहदा करते हैं, उसमें से कुछ अरब डॉलर्स आपको मिल जाते हैं। तो कल तक इत्तलाआत थी कि 2.5 अरब मिलेंगे, तो पाकिस्तान को इस 6-6.25 अरब डॉलर्स में से आधी रकम जो है वो दे दी गई है, यानी 3 अरब डॉलर की अमाउंट का पाकिस्तान के साथ एग्रीमेंट हुआ है, जिसका मतलब बड़ा वाज़ेह है। IMF भी जानता है कि ये हुकूमत आगे कंटिन्यू नहीं करेगी, फिर ये हुकूमत भी खुद जानती है, इनको भी इस बात का यकीन है या कहीं ना कहीं इनके माइंड में है कि इनकी हुकूमत नहीं होगी, तो लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट नहीं कर रहे। वो कह रहे हैं कि हमसे कलीलुल मुद्दती एग्रीमेंट करें, उसके बाद नई गवर्नमेंट आए तो वो नया लंबा एग्रीमेंट आगे लेके चले। तो मौजूदा स्टाफ लेवल मुआहदा 3 अरब डॉलर का तय पा गया है और जुलाई में आगे चल के पाकिस्तान के लिए जो उनका एग्जीक्यूटिव बोर्ड है वो इस बात की अप्रूवल देगा। इस मुआहदे के हवाले से बताया गया है कि ये 9 माह के लिए एक कलील मुद्दती या शॉर्ट टर्म एग्रीमेंट है और IMF ये बता रहा है कि बाकी ममालिक या बाकी फोरम्स से भी अब पाकिस्तान को कर्ज लेने में आसानी होगी। इसके अलावा पाकिस्तान के मुतल्लिक उन्होंने बताया है कि पाकिस्तान मुआहदे के लिए पहले ही पेशगी यानी एडवांस इकदामात कर चुका है, जिसमें बजट की मंजूरी है और टैक्स नेटवर्क को बढ़ाना शामिल है। लेकिन हुकूमत हमें क्या बता रही थी कि हम बड़ा फ्रेंडली बजट लेकर आ रहे हैं। हमें हुकूमत बता रही थी कि देखें हमने टैक्स फ्री बजट दे दिया है। अब IMF बता रहा है कि बजट इनकी मंजूरी के मुताबिक था, टैक्स नेट बढ़ाना उनकी मंजूरी के ऐन मुताबिक था। साथ ही उन्होंने कहा कि अब आपको अफराते ज़र यानी इन्फ्लेशन रेट को काबू में रखने के लिए इकदामात उठाने हैं ताकि आम आदमी पर बोझ कम से कम हो, और ये मुमकिन ही नहीं है। आइंदा चंद रोज़ के अंदर आपको मार्केट में महंगाई का एक तूफान नज़र आएगा, क्योंकि इतने ज़्यादा टैक्सेस लगाए जा चुके हैं। फिर इन्होंने कहा कि पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीलियों और सैलाब वगैरह के नुकसानात अपनी जगह पर हैं। अब इनके मुताबिक इससे पाकिस्तान को मुआशी इस्तेहकाम मिलेगा। असल खबर क्या है? असल खबर यह है कि पाकिस्तान में कर्ज लेने पर भी अल्हम्दुलिल्लाह कहा जाता है। आज पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने IMF की वो खबर जिसमें वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुआहदा तय पा गया है, दस्तखत हो गए हैं, उस पर एक ही रीट्वीट किया और कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे हमने बहुत बड़ा मार्का सरअंजाम दे दिया है। शहबाज राना जो इस पूरे मामले को कवर करते हैं, इकोनॉमी को देखते हैं, उन्होंने आज क्या लिखा? उन्होंने लिखा कि हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, पाकिस्तान फेल्स टू कंप्लीट येट अनदर IMF प्रोग्राम, 6.5 IMF प्रोग्राम एंड्स अनसक्सेसफुली। यानी अब इनके मुताबिक पाकिस्तान और IMF के दरमियान एक बार फिर मुआहदा कामयाबी से मुकम्मल किए बगैर ख़त्म हो चुका है। इनके मुताबिक अब ये जो मौजूदा सूरत हाल है, मसलन 8.25 रुपये फ़ी यूनिट बिजली की कीमत बढ़ाई गई है, एक्सचेंज रेट से कंट्रोल हटाया गया है, इंपोर्ट्स के हवाले से सारा कुछ किया गया है। ये करने के बावजूद अगर आप इस नहज पर पहुंचे हैं तो फिर मान लीजिए कि आपने वक्ती जुगाड़ लगा लिया है, लेकिन ये वक्ती जुगाड़ कब तक आगे चलेगा? ये हम सब के सामने है कि हमने दुनिया को कर्ज कितना पे करना है, हमारे पास रिज़र्व कितने हैं, हम मज़ीद कर्ज़े लेंगे, हम वापस कैसे करेंगे, कर्ज़ की हमारी GDP की रेशो के साथ क्या ताल्लुक़ है, वो एक अलग साइंस है। ये एक अबूरी और वक्ती मुआहदा है, लेकिन याद रखिएगा हमारे बड़ों ने पिछले 1 साल के अंदर जो ज़िद पकड़ी हुई है, उस ज़िद का पाकिस्तान को नुकसान हुआ है।
اگر وہ اس ضد سے نکل جاتے تو آج پاکستان کسی بہتر پوزیشن پر ہوتا اور کم از کم ایک سٹیبل گورنمنٹ ہوتی۔ اب ناظرین اکرام آتے ہیں عمران خان والی ٹیم پر۔ پہلی بات یہ ہے کہ آصف زرداری کے متعلق بتایا جاتا ہے کہ وہ سب کچھ کرنے کے اہل ہیں، وہ کر لیں گے، وہ ڈیلیں کر رہے ہیں، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ زرداری صاحب جہاز پکڑ کے دبئی سے نواب شاہ پہنچ چکے ہیں اور وہاں پر چیزیں اس طرح سے فائنل نہیں ہو پائیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ظاہراً نظر آتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل زرداری صاحب کر رہے تھے، نمبر پورا کر کے دے رہے تھے کہ چلو ابھی شہباز شریف کو سامنے رکھتے ہیں اور اس کے بعد بلاول وزیر اعظم آ جائیں گے۔ اب وہ والی اسٹیبلشمنٹ تو پہلے ہی گھر جا چکی ہے۔ اب ہوا کیا ہے؟ اب ہوا یہ ہے کہ کون سی اسٹیبلشمنٹ ہے جو شہباز شریف جیسے وزیر اعظم کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہوگی، جس کو ایک کہا جائے تو وہ 10 کر کے دکھاتا ہے۔ تو میرے خیال سے سب سے زیادہ سوٹیبل سچویشن ہے ان کے لیے۔ اب صورتحال اس وقت یہ ہے کہ نون لیگ کہتی ہے کہ ہم نے نواز شریف کو چوتھی بار پرائم منسٹر بنانا ہے، جبکہ زرداری صاحب کہتے ہیں کہ ان کی زندگی کی ایک ہی خواہش ہے کہ وہ ہر قیمت پر بلاول زرداری کو وزیر اعظم بنائیں۔ لیکن صورتحال یہ ہے، پیغام یہ دیا گیا ہے کہ بلاول کو ابھی مزید انتظار کرنا پڑے گا، شاید شہباز شریف سے ہی دوبارہ کنٹینیو کروایا جائے۔ لیکن ایک بات ضرور جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ زرداری صاحب کو صدارت کے حوالے سے کنسیڈر کیا جا رہا ہے کہ آپ صدر پاکستان بن جائیں، جبکہ فضل الرحمان بھی اس دوڑ میں شامل ہیں کہ ان کو صدر پاکستان کا عہدہ دیا جائے۔ تو اس سچویشن میں ان کے درمیان سب اچھا نہیں ہے۔ زرداری صاحب تو دبئی چھوڑ کر آ چکے ہیں، اب ان کے بیچ میں یہ بات کو نہیں مانتے تو اب آپ کو اندازہ ہوگا کہ جو پرو اسٹیبلشمنٹ لوگ ہیں وہ تاثر دینا شروع ہو گئے ہیں کہ کیا آئندہ چند دنوں کے اندر پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کا کوئی اتحاد ہونے والا ہے۔ ظاہر ہے عمران خان ایسی حکومت کا کیا کریں گے جس میں انہیں زرداری صاحب سے ڈیل کرنا پڑے یا زرداری کی بیساکھیوں پر چلنا پڑے، تو یہ پریکٹیکلی ممکن نہیں ہے۔ لیکن چونکہ پیپلز پارٹی کی جانب سے خود بھی اس خواہش کا اظہار کیا جا رہا ہے اور ہم نے دیکھا کہ ندیم افضل چند اور دیگر کچھ لوگوں کی جانب سے کہا گیا کہ ہمارا تحریک انصاف سے فطری اتحاد ممکن ہے کیونکہ ہمارا پنجاب میں سارا ووٹر پی ٹی آئی میں گیا۔ دوسری جانب پی ٹی آئی کی طرف دیکھیں تو لوگوں کو عمران خان کے ساتھ عید کی نماز تک پڑھنے کی اجازت نہیں دی گئی، اور کئی ایسی جگہوں پر مثلا ڈسکے میں بتایا گیا کہ عیدگاہ کے باہر کسی ایسے شخص کو گرفتار کیا گیا، اور جرم کیا تھا؟ جرم یہ تھا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتا تھا۔ اب تحریک انصاف مالاکنڈ کے اراکین نے اپنے ریجنل صدر جنید اکبر اور شکیل خان کی قیادت میں حلف لیا ہے اور کہا ہے کہ وہ بالکل بھی جھکیں گے نہیں اور تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے رہیں گے اور اپنی پارٹی کا پرچم بلند کرنے کے لیے دن رات محنت کریں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ ابھی بہت سارے لوگ عمران خان کے ساتھ ابھی بھی ڈٹے ہوئے ہیں، جانے والوں کی تعداد کم ہے، جو ڈٹے ہوئے ہیں وہ زیادہ ہیں۔ اور سب سے اہم بات عوام کی ہے، عوام کی بہت بڑی تعداد ہے جو اب بھی عمران خان کے ساتھ ہے۔ اب ایک بات اینکر ریاض خان سے متعلق، ان سے متعلق بہت سی فیک نیوز آئیں، میں نے آپ کو تفصیل سے بتایا تھا کہ کس کس نے کیا کہا، اور میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ وہ ابھی تک گھر نہیں آئے، اور میں نے وہ تفصیلی ویڈیو بھی بنائی تھی۔ اب عمران ریاض خان کی اہلیہ کا ایک اکاؤنٹ ہے مسز عمران ریاض کے نام سے، جہاں سے وہ اپ ڈیٹس دیتی ہیں۔ عمران ریاض خان کے بھائی عثمان ریاض خان نے آج ٹویٹ کیا ہے کہ بھابھی کا اکاؤنٹ مسز عمران ریاض ہیک کیا گیا ہے، فی الحال پوسٹ اور ڈی ایم پر توجہ نہ دی جائے جب تک اکاؤنٹ مکمل ریکور نہ ہو جائے۔ تو میرے خیال سے اکاؤنٹ ہیک کر کے اب اس طرح کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کوئی نیریٹو بلڈ اپ ہو جائے، لیکن آپ سب کو محتاط رہنا چاہیے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔